अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू आज पाकिस्तान। मैं हूं सिद्रा इकबाल। आज आपके लेके आए हैं एक बहुत ही अहम मौजू। हमने देखा कि वैसे तो कोरोना के वार पूरे मुल्क में जारी हैं, लेकिन जब भी सख्ती पाबंदियों में थोड़ी सी लचक आती है तो निजी तकरीबात बढ़ जाती हैं और इसमें सबसे अव्वल नंबर पे हैं शादियाँ। ऐसा लगता है कि हमारे यहाँ बेहतरीन मशगला भी है, नेशनल स्पोर्ट भी है और लोग और ख़ानदान वाले पूरा साल इंतज़ार करते हैं अगर किसी करीबी शख्स की शादी हो। लेकिन जो चीज़ इतनी आम फहम है, माशाल्लाह हमारे इसका रुकने का या कम नंबर्स होने का कोई रुझान नज़र नहीं आ रहा। एक अजीब सी बात मुझे ये लगती है कि ये वेल मेडिटेटेड, वेल थॉट आउट नहीं होता। ख़ास तौर पे वो दो फरीक जो शादी के बंधन में बंधने वाले हैं, उनको बताया ही नहीं जाता कि उनके निकाह नामे पे क्या दर्ज किया गया है, क्या हुकूक उनके हैं, क्या फ़राइज़ उनके हैं। ये एक कॉन्ट्रैक्ट है दैट यू आर हैविंग और इसमें स्टेट को भी गवाह बनाया जा रहा है। हाल ही में एक और बड़ी तब्दीली ये आई है कि पहले तो निकाह ख्वाह, जो कि हो सकता है किसी मस्जिद के इमाम हो, रजिस्टर्ड हो, कागज़ी तौर पे ये निकाह करते थे, फिर उसके बाद इसको रजिस्टर कराया जाता था। एक बड़ी तब्दीली ये आई है कि पूरे पाकिस्तान में अब एक ऑनलाइन टैब होगी और निकाह ख्वाहों को इसके लिए बाकायदा ट्रेन किया जाएगा। लेकिन हम आते हैं कलीदी जो इशू है उसकी तरफ कि ख़ास तौर पे ख़वातीन जब निकाह नामे पे साइन कर रही होती हैं, ना उसकी शिकें पड़ती हैं, बल्कि उस वक्त उन पे एक ख़ुसूसी तौर पे बोझ डाला जाता है कि वो शर्मा कर, लजा कर सिर्फ जल्दी से साइन कर लें, या उस वक्त वो इतनी इमोशनल होती हैं ख़ुद इस ख्याल से ही कि वो अपने पेरेंट्स का घर छोड़ के कहीं और जा रही हैं। और कम उम्री की शादियाँ अगर होती हैं तो यकीनन दे हैव अ लॉट गोइंग ऑन फॉर देम। तो वो क्या चीज़ें हैं जो आपको समझना ज़रूरी हैं, क्या आपके राइट्स हैं जो रियासत और शरीयत आपको देती है, आइए इस पर गुफ्तगू करते हैं। आज हमारे पास एक ज़बरदस्त पैनल मौजूद है। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट वी हैव विद अस मारवी अवान, हु इज़ अ ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट। इसके अलावा आप डायरेक्टर हैं ऑफ द विमेंस प्रोटेक्शन सेल इन सिंध, जो कि सिंध पुलिस के ताउन से चलाया जा रहा है। बहुत शुक्रिया मारवी यहाँ पे मौजूद होने के लिए। इसके अलावा हमारे साथ तशरीफ़ रखती हैं माहिर नफ्सियात हैं ताहिरा बानो। बहुत शुक्रिया ताहिरा, आपने भी वक्त निकाला। ऑनलाइन हमें ज्वाइन कर रही हैं अगैन अ काउंसलर एंड रिलेशनशिप एक्सपर्ट, ऑल्सो अ साइकोलॉजिस्ट फ़रा। आपका भी आने का बहुत शुक्रिया। फ़रा खान हमारे साथ मौजूद हैं। एंड लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट, कानून से रिलेटेड इसके ऊपर रोशनी डालने के लिए क्या पेचीदगियाँ हो सकती हैं, क्या नई आसानियाँ लेके आए हैं, हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर वकास अब्रेज़। बहुत शुक्रिया वकास आपकी भी मौजूदगी का। सबसे पहले अगर मैं मारवी आपसे आगाज़ करना चाहूँ, बिकॉज़ यू आर ऑल्सो अ ट्रेंड एक्सपर्ट इन दिस, आप ख़वातीन में ये आगही, ये शऊर पैदा कर रही हैं कि उनको निकाह नामे के बारे में समझना चाहिए, पता होना चाहिए कि इस कॉन्ट्रैक्ट में क्या लिखा हुआ है। व्हाट आर द कॉमन मिस्टेक्स दैट वुमेन मेक? ख़वातीन क्या गलती करती हैं? सबसे पहले तो सिद्रा मैं ये बताना चाहूँगी कि कितना ज़्यादा ज़रूरी है इस डॉक्यूमेंट के बारे में आपका जानना। ज़्यादातर हम ये जो पिक्चर्स में देख रहे होते हैं और शादी की वीडियोस में देख रहे होते हैं कि ज़ोर इसी पे होता है कि सिग्नेचर करना है, पेन बड़ी खूबसूरत होनी चाहिए और सिग्नेचर करते हुए हमारी वीडियो ठीक आनी चाहिए। लेकिन उसके अंदर लिखा हुआ क्या है, ये अगर आप सर्विस की तरफ जाएंगे तो बहुत ही कम आपको बताएंगे स्पाउसेस कि हमें पता भी है कि हमारे निकाहनामे में क्या लिखा है, क्या नहीं लिखा। टोटल 25 कॉलम होते हैं, इस हवाले से भी नॉलेज नहीं होती। ये सिर्फ मैं लड़कियों की बात नहीं कर रही हूँ, लड़कों को भी नहीं पता। और ये जितना लड़कियों के लिए जानना ज़रूरी है उतना ही लड़कों के लिए भी जानना ज़रूरी है। उन दोनों पार्टनर्स के लिए जानना ज़रूरी है जो कि एक एग्रीमेंट के अंदर आ रहे हैं, एक कॉन्ट्रैक्ट के अंदर आ रहे हैं। शायद ये अल्फाज सुनने वालों को लगे कि ये क्या शादी को कॉन्ट्रैक्ट बोल दिया, लेकिन ये एक लीगल डॉक्यूमेंट है जो आपकी बेटी को सिक्योरिटी दे रहा है, जो आपके बेटे को ये बता रहा है कि वो जो एक नई नवेली दुल्हन, किसी की बेटी आपके घर पे आ रही है, उनके हुकूक क्या हैं, चीज़ें उनको आगे किस तरह लेकर चलनी है। और भी एक और चीज़ इसमें वाज़ेह करना चाहेंगे जिसके लिए मैं वकास की तरफ जाना चाहूँगी। वकास, ये हम सब जानते हैं कि दोनों फरीकैन की तरफ से दो दो गवाहों की ज़रूरत होती है और यकीनन जब आपका नाम पुकारा जाता है और अगर हयात हैं तो आपके वालिद वहाँ पर मौजूद होते हैं, दोनों फरीकैन के, दूल्हे के वालिद भी और दुल्हन के वालिद भी। लेकिन वकील किसको बनाया जाता है, ये इस्तिलाह जो इस्तेमाल होती है कि जब निकाह पढ़ाया जा रहा है, रजिस्टर्ड निकाह ख्वाह मौजूद है, लेकिन दुल्हन के पास जो वकील आता है वो कौन होता है? देखिए, उसके अंदर सिद्रा कोई भी शख्स जो है वो वकील का तयन किया जा सकता है, उसकी फैमिली की तरफ से किया जा सकता है। मोस्टली प्रैक्टिस के अंदर तो फैमिली की तरफ से किया जाता है। ये बेसिकली ये लड़की का इख्तियार है। सेकेंडली जो आपने जो डिस्कशन कर रही है, एक चीज़ ये कि ये जो टैब का सिस्टम इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है,
دس از انڈر ڈیپ ڈیلیبریشن اینڈ ڈسکشن. ابھی یہ انفورس نہیں کیا جا سکا پورے پاکستان میں، مگر اس کے حوالے سے جو پریپریشن جو تیاری ہیں وہ کی جا رہی ہیں، چونکہ پوری دنیا اس وقت ڈیجیٹلائزیشن. آئی وانٹڈ ٹو کم ٹو دیٹ کہ مجھے یہ بتائیے کہ بہت اچھی سوچ ہے، لیکن اس کو ہم امپلیمنٹ کیسے کریں گے؟ یہ ایک ڈیفیکلٹ ٹاسک ہوگا. اٹ وڈ بی ہارڈ نٹ آن دا پارٹ آف دا گورنمنٹ کہ تمام ریسورسز جو ہیں وہ مہیا کیے جائیں، ان کی ٹریننگ کروائی جائے. اور اس سے بھی ضروری چیز جو انیشلی میں اس پہ بات کرنا چاہ رہا تھا کہ جو ماوی صاحب نے بات کی، جو 25 کالمز ہیں اس کے اندر کالم نمبر 12 سے لے کے 15 تک جو ہے وہ اسٹڈی کرنا آپ کے پروگرام کے توسط سے بتانا چاہوں گا بڑا ضروری ہے. کیونکہ جب بھی کوئی بھی کانٹریکٹ سائن کیا جاتا ہے، ایگریمنٹ سائن کیا جاتا ہے، لیگلی تمام فریقین جو اس کانٹریکٹ کے اندر بطور پارٹیز ہوتے ہیں ان کو بتایا جاتا ہے کہ آپ تمام شرائط، جو کنڈیشن، جو اسٹیپولیشن ہے اس کو اسٹڈی کریں، اس کے بعد اس پہ دستخط کریں. لیکن ہماری بچیوں کو، بیٹیوں کو یہ اختیار ہی نہیں دیا جاتا کہ وہ نکاح نامہ جو ہے وہ اسٹڈی کرے. اور جو نکاح ہے وہ کراس لگا دیتا ہے. جو کالم نمبر 18 ہے جس میں ڈیڈیکیٹڈ ڈیورس کا رائٹ دیا جاتا ہے خاتون کو، اس پہ بھی کراس لگا دیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد جو معجل حق مہر ہے، غیر معجل اور پراپرٹی کی ڈسکرپشن اگر کوئی دی گئی ہے تو یہ بھی نہیں جانچا جاتا، اس چیز کی بھی پڑتال نہیں کی جاتی. یہ معجل اور غیر معجل میں جو پراپرٹی کی ڈسکرپشن دی گئی ہے، آیا کہ یہ پراپرٹی اس بچے کے نام ہے، اس لڑکے کے نام ہے جس کے ساتھ لڑکی کا نکاح کروایا جا رہا ہے، یا اس کے والدین کے نام ہے. اگر والدین کے نام ہے تو والدین کیا اس کا انتقال، کیا اس کا ٹرانسفر یا اس کی میوٹیشن لڑکی کے نام پہ کروائیں گے. یہ وہ تمام کمپلیکیشنز ہیں، پیچیدگیاں ہیں جو ہم کالمز نہ پڑھنے کی وجہ سے لیٹر آن جب کھلا کی سٹیج پہ کوئی کیس جاتا ہے یا نفقہ یا مینٹیننس پہ جاتا ہے تو سفر کرنی پڑے گی. ایک اور چیز جو ہے کالم نمبر 21 جو وکاس، ایک سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گی، میں ضرور چاہوں گی کہ آپ اس کا جواب دیں. مجھے بتائیں جو تحفے تحائف دیے جاتے ہیں، جو دلہے کی طرف سے دلہن کو تحفہ دیا جائے اور جو دلہن کے گھر والوں کی طرف سے اس کو تحفے دیے جائیں، کیا وہ بھی نکاح نامے میں درج کیے جاتے ہیں؟ بالکل، کالم نمبر 16 اس حوالے سے دیا گیا ہے، اور کالم نمبر 16 کے اندر وہ تمام تحائف، وہ تمام ایکسٹرا آرڈنری پرٹیکولرز جو کہ نکاح میں دیے جاتے ہیں وہ اس کو مینشن کیا جاتا ہے، تاکہ لیٹر آن اگر کسی آرنامنٹس کے حوالے سے، جیولری کے حوالے سے، تحائف کے حوالے سے اگر کسی کو کوئی گاڑی دی گئی، کسی کو کوئی گھر دیا گیا تو اس کی ڈسکرپشن بھی کالم نمبر 16 کے اندر لکھی جانی چاہیے. اگر نہیں لکھی جاتی تو لیٹر آن اگر کوئی شخص جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ میرا ایک بات ہے وکاس، اس کی مزید ڈیٹیلز میں جائیں گے. ماروی اور وکاس موجود ہیں جو ہمیں مزید اس کے بارے میں بتا سکتے ہیں. لیکن طاہرہ، ایک کوئک کویسچن بیفور وی ہیڈ ٹو دا بریک. اکثر لوگ اس بات کو بدشگونی مانتے ہیں کہ دیکھیں اگر آپ نے اس پہ بہت زیادہ بحث کی، کیونکہ یہ جتنی چیزیں یہ آپ کے ایک طرح سے رائٹس کو پروٹیکٹ تو کر رہی ہے طاہرہ، لیکن اس کے اندر بار بار جیسے نکاح کا وقت ہے، خوشی کا وقت ہے، لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ ابھی سے خلا یا ڈیورس یا پاسبل سیپریشن کے بارے میں کیوں سوچ رہے ہیں. تو لوگ اس بات کو بڑا یہ کہتے ہیں کہ یار ان کا تو بسنے کا ارادہ ہی نہیں ہے. یہ پریشر لڑکی والے فیس کرتے ہیں، اس پہ آپ کیا کہیں گی؟ دیکھیں ہمارے یہاں اس طرح کے معاملات میں اس کو بات کو یہاں سے شروع کرنا چاہوں گی کہ اگر ہم کوئی سوٹ بھی لیتے ہیں، ہم کہیں کھانے کے لیے بھی جاتے ہیں تو ہم بڑا تھورلی ہوم ورک کر کے جاتے ہیں، دیکھ کر جاتے ہیں کپڑے ہم پہ جچیں گے یا نہیں جچیں گے. انفارچونیٹلی نکاح کا معاملہ ایسا ہے کہ اس کے لیے جن دو لوگوں نے اس رشتے میں بننا ہوتا ہے ان دونوں کو ہی کوئی چوائس نہیں دی جاتی. نکاح نامے کو پہلے لڑکی کو لڑکے کو دونوں کو دینا چاہیے اور پڑھنا چاہیے. جہاں تک یہ بات ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ جی اس موقع پہ یہ بات نہ کرو، اس موقع پہ یہ ضد نہ کرو، یہ بہت ہی جذباتی قسم کی بات ہے. اور کسی جذبات کی بنیاد کے اوپر اگر آپ کوئی رشتہ بنا رہے ہیں یا آپ اپنی خواہشات کو اور اپنے حق سے دستبردار ہو رہے ہیں تو اس کے نتیجے میں آپ کے دل کے اندر وہ بات رہ سی جاتی ہے. اور یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے کہ شادی کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ یہ باتیں ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں کہ اچھا یہ میں لکھوانا چاہ رہی تھی، میں یہ کرنا چاہ رہی تھی، یا میں یہ کرنا چاہ رہا تھا. بڑی انفارچونیٹ ریالٹی یہ ہے کہ جتنی ڈیورسز ہوتی ہیں انہوں نے کبھی بھی شادی کے وقت یہ نہیں سوچا ہوگا کہ یہ رشتہ چل نہیں پائے گا، اور کچھ لکھوایا بھی نہیں ہوتا. نہیں، اور یہ نہیں سوچ، nobody gets into a marriage thinking کہ I will get divorced and I will leave this person. لیکن یہ بھی ایک ریالٹی ہے. تو اپنی بیٹیوں کے خصوصی طور پر ان کے رائٹس کو پروٹیکٹ کرنا ایک خاندان کی، ایک والد کی، ایک بھائی کی اولین ذمہ داری ہے. اور سب کو چھوڑ دیجئے، ایک پڑھی لکھی خاتون کی اپنی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے فیوچر کو پروٹیکٹ کرے. اس پہ ہم مزید بات کرتے ہیں. ہمارے بھی ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں and we'll be right back.